हमारे यहाँ आने का मकसद अपनी मुअज़्ज़ज़ अदलिया को, अपने काबिल एहतराम जजेस को ये पैगाम देना था कि पाकिस्तान में काफ़ी अरसे से और बिलखसूस 9 अप्रैल 2022 से जिस तरह अदलिया को यरगमाल किया गया है और हमारी अदलिया इंसाफ नहीं कर पा रही, तो आज हम ये पैगाम देते हैं कि हम आईन और कानून की बालादस्ती के लिए, पाकिस्तान में इंसाफ की फराहमी के लिए हम उन तमाम जजेस के साथ चट्टान की तरह खड़े हैं जो इंसाफ करना चाह रहे हैं। बदकिस्मती से 26वीं आईन के ज़रिए तरमीम के ज़रिए आईनी तरमीम के ज़रिए अदलिया को यरगमाल बनाया गया है। उसके बाद से हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान में आईनी बुरहान आ रहा है वो पूरी दुनिया देख रही है। जजेस के अहकामात हवा में उड़ा दिए जा रहे हैं, जजेस अहकामात दे रहे हैं और एक सुपरडेंट जेल का या एक छोटा हवलदार भी वो अहकामात नहीं मान रहा, जिससे हमारी मुअज़्ज़ज़ अदलिया की बेतौकीरी हो रही है। तो हम चाह रहे हैं कि हमारे जजेस अगर फ़र्ज़ करें वो ये समझते हैं कि उनके इंसाफ में किसी की तरफ से खलल आ रहा है, तो हमारे जितने भी वकला हैं, हमारे पाकिस्तान के गैरतमंद अवाम उनके लिए बाहर भी निकलेंगे और उनके साथ जो हैं वो चट्टान की तरह खड़े भी हैं। तो हमें बताया जाए ताकि आईन और कानून की बालादस्ती के लिए हम अपना लायामल दे सकें। अभी हमारे लीडर, हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब के केसेस नहीं लगाए जा रहे, उसमें उनकी बरियत का केस भी है, अलकादिर ट्रस्ट का केस भी है, वो नहीं लगाए जा रहे। तो हमारी ये रिक्वेस्ट है कि वो लगाए जाएं और इंसाफ किया जाए, क्योंकि ये पूरी दुनिया को पता है कि जिस दिन पाकिस्तान में इंसाफ होगा तो उसी दिन हमारा लीडर, हमारा कायद जनाब इमरान खान साहब, उनकी अहलिया बुशरा बीबी, हमारे जितने भी आसिरान हैं जो नाहक कैद हैं वो जेल से बाहर होंगे। लेकिन बदकिस्मती से सिर्फ फैसले ही दिए जा रहे हैं, इंसाफ कोई नहीं हो रहा। कोर कमांडर पेशावर से मुलाकात हुई है आपकी? जी, कोर कमांडर साहब आए थे मुबारकबाद देने के लिए वज़ीर आला सेक्रेटरीट, तो उनसे मुलाकात हुई है। जी देखिए जी, वो मुबारकबाद के लिए आए थे, कोई ऑफिशियल नहीं आए थे, तो अनऑफिशियली गुफ्तगू हुई है और हमारा मौक़िफ़ वही है जो हम बाहर कह रहे हैं, वो जो है अंदर भी वही मौक़िफ़ है। नवंबर में एहतजाज कर रहे हैं, एहतजाज के लिए आ रहे हैं नवंबर में, 26 नवंबर को। जी, एहतजाज तो हमारे सूबाई सदर यहाँ पर KPK के हैं, जुनैद अकबर साहब, वो हैं, पार्टी की तंजीम है। तो इमरान खान साहब की तरफ से जो भी हिदायत आएगी तो उस पर मनोअन अमल किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। देखिए जी, मैं चीफ एग्जीक्यूटिव हूँ पूरे सूबे का, मेरे ऑफिस में जो हैं IGP भी आते हैं, चीफ सेक्रेटरी भी आते हैं, कोर कमांडर भी आएंगे, तमाम सिक्योरिटी इदारों के जितने भी हमारे ऑफिसर्स हैं वो आएंगे और सूबे के मामलात उनके साथ ही डिस्कस होंगे। तो इंशाअल्लाह ताला जो मौक़िफ़ हमारा है, जो मौक़िफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, जो मौक़िफ़ हमारे लीडर, हमारे कायद जनाब इमरान खान साहब का है, तो वही मौक़िफ़ हमारा रहेगा इंशाअल्लाह ताला। देखिए जी, जब दोहा में वो मुज़ाकरात हो रहे थे और मेरी असम्बली की स्पीच है, आप उठाकर देख लें, असम्बली के फ्लोर पर मैंने ये कहा था कि ये खुशाइंद है, लेकिन हमें ख़दशात हैं, क्योंकि उन मुज़ाकरात में ना सूबाई हुकूमत को जो डायरेक्टली अफेक्ट होंगे इससे, ना हमारे वहाँ के पार्लियामेंटेरियन को, ना हमारे जो कबाइली मशरान है जिनका तकरीबन हज़ारों साल की तारीख़ है, अफ़गानिस्तान के साथ बाउंड्री पर है, ना उनको एतमाद में लिया गया था। तो मेरे ख्याल में जिस तरह हमने कहा था
کہ جو بھی مذاکرات ہو تو چاہے جس کے ساتھ بھی ہو تو جو ڈائریکٹلی افیکٹو ہوتے ہیں اور جو مذاکرات کو کامیاب بنا سکتے ہیں ان کو اعتماد میں لینا چاہیے. جسٹس کو آپ نے خط لکھا تھا, اس پر کوئی آپ کو رسپانس آیا؟ نہیں, چیف جسٹس صاحب کو جو ہے میرے لیڈر میرے قائد جناب عمران خان صاحب نے بھی خط لکھا تھا, اس کا بھی مؤثر جواب نہیں آیا. میں نے بھی خط لکھا تھا, اس کا بھی مؤثر جواب نہیں آیا. تو ہم تو یہی چاہ رہے ہیں, یہاں آنے کا مقصد یہی ہے کہ ہمیں بتایا جائے کہ پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی چلے گی یا ڈنڈا چلے گا, تاکہ ہم جو ہیں پھر اپنا لائے عمل دے سکیں. جی, میرا نام لکھا گیا ہے آج کی ملاقات کے لیے, تو انشاءاللہ کوشش ضرور کروں گا. اگر ملاقات نہیں ہونے دی تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر جو کنٹیمپٹ آف کورٹ ہم نے فائل کیا ہوا ہے, آج میرے خیال میں ہو چکا ہوگا, وکلاء آئے تھے, تو اس کا انتظار کریں گے پھر. 4 کروڑ عوام کی وزیرانہ ہے, خیبر پختونخوا پر آپ فوکس کیوں نہیں کرتے بجائے اسلام آباد میں عدالتوں اور اڈیالہ کے باہر گھومنے کے؟ دیکھیں جی, ہم نے فوکس کیا تھا 2013 سے لے کر 2022 تک جب رجیم چینج آپریشن ہوا, لیکن جب تک پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی نہیں ہوگی تب تک اگر ہم یہاں دودھ کی نہریں بھی بہا دیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے. آج ایک دفعہ پھر میرے صوبے میں جو ہے دہشت گردی لائی گئی ہے, خود ساختہ دہشت گردی ہے ہم سمجھتے ہیں, ہم سے پوچھے بغیر جو ہے ان کو دوبارہ آباد کیا گیا تھا, تو پھر جو ہے یہ چلتا رہے گا. ہم تو چاہ رہے ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈرز جتنے بھی ہیں ان کو اعتماد لے کر ایک پالیسی بنائی جائے, بند کمروں کے فیصلے کسی بھی صوبے پر یا پاکستان پر مسلط نہ کیے جائیں. یہ ایک جمہوری ملک ہے اور جمہوریت میں جو ہے جو جمہوری طریقے سے آئے ہیں ان کو اعتماد میں لینا چاہیے. عوام نے سی ایم منتخب کیا ہے, لیکن ابھی تک وہاں آپ کی حکومت نہیں ہے جو کہ ہونی چاہیے. اگر خان صاحب سے آپ کی ملاقات مہینہ تو نہیں ہوتی تو پھر آپ ان سے پوچھنا جو روک رہے ہیں نہیں دے گی. یہ بات آپ ان سے کریں جو مجھے روک رہے ہیں, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ میں جو ہے لایا گیا نہیں ہوں, میں عوام کی طاقت سے آیا ہوں. میرے پاس عوام کی طاقت ہے. جو لوگ جو ہیں فارم 47 کے ذریعے جعلی طریقے سے لائے گئے ہیں تو ان سے کوئی سوال ہی نہیں پوچھتا. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ ان سے سوال کریں جو پہلے رولے اٹکا رہے تھے, پشاور میں آ کر پریس کانفرنسز کر رہے تھے, غلط الزامات لگا رہے تھے ہم پر, جو سیاسی تقاریر جن کا کام نہیں ہے سیاسی تقاریر کرنا, سیاسی پریس کانفرنسز کرنا, وہ سیاسی پریس کانفرنسز کر رہے تھے اور ستیلی ماں جیسا سلوک ہو رہا ہے. تو بہرحال میرے صوبے کی عوام بھی یہی چاہتے ہیں کہ جس کی وجہ سے مجھے ووٹ ملا وہ قائد تحریک امامی انقلاب جناب عمران خان صاحب ہیں, تو عمران خان صاحب سے مشورے کے ساتھ میں چلوں, وہ بھی یہی چاہتے ہیں. کے لیے کورٹ کمانڈر نے رابطہ کیا تھا, تو عام طور پہ تو آپ کے گنڈا پور صاحب کورٹ کمانڈر کے پاس جاتے تھے پوری کابینہ کو لے کر, آپ کیوں نہیں گئے؟ دیکھیں جی, ان کا تو مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو صوبے کے چیف ایگزیکٹو ہیں, جو پاکستان کے پرائم منسٹر ہے, تو ان کی توقیر جمہوریت میں بحال رہنی چاہیے اور یہ لوگ جو ہیں ان کے دفاتر میں آنے چاہیے, ڈگی میں چھپ کر نہیں جانے چاہیے. تھینک یو جی, اوکے, تھینک یو.